बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है एक्सरसाइज नंबर 5.1 और इस एक्सरसाइज का हमने क्वेश्चन नंबर 2 को स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को स्टेटमेंट को समझेंगे, उसके बाद एक एक स्टेप हल करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास सॉल्व ईच इनइक्वालिटी एंड रिप्रेजेंट द सॉल्यूशन ऑन अ रियल लाइन। यानी कि उसने सबसे पहले कहा हुआ है कि एक हमारे पास हर एक आपको अदम मसावत दी गई है, आपने उसको देखना है यानी कि हल करना है। उसके बाद क्या कह रहे हैं, रिप्रेजेंट यानी कि ज़ाहिर करना है उसका सलूशन यानी कि ऑन और रियल लाइन, यानी कि जो अदम मसावत हमें दी हुई है उसको हल करना है और उसका हल आपने क्या करना है, रियल लाइन पे उसको ज़ाहिर करना है। तो सबसे पहले इस अदम मसावत को इनइक्वालिटी को हल करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले है हमारे पास x माइनस एक्स लेस देन और इक्वल टू किसके है, -2 के। तो हम क्या करेंगे बच्चे, इस x की हमने वैल्यू को फाइंड करना है, यानी कि इस x जो है यहाँ पे हम कोई भी अननोन नंबर ले सकते हैं, तो इसको हमने मालूम करना है। तो इन इक्वालिटी से हम इसको लेफ्ट साइड की तरफ राइट साइड की तरफ ले जाते हैं। x लेस देन और ग्रेटर देन किसके है, -2। ये 6 माइनस का है, इधर हम राइट साइड पे जब ले आएंगे तो ये प्लस का हो जाएगा। तो +6 कर दें बच्चे। x लेस देन और ग्रेटर देन किसके है, हमारे पास पॉजिटिव किसके, 4 के है। यानी कि 6 में से हमने -2 को निकाल लिया, यानी कि हमारे पास क्या है, 4 हमारे पास बड़ा है अदद किस से, x से, यानी कि x हमारे पास अननोन नंबर है, किस पे है, यानी कि किसी भी रियल लाइन पे हो सकते हैं, यानी कि 4 से बड़े। लेकिन यहाँ पे x की यहाँ पे हमने क्योंकि नंबर्स को हमने मालूम करना है, तो यानी कि 4 से कम जितने भी नंबर्स होंगे वो वाले क्या होंगे, x के होंगे। अब इसको हमने नंबर लाइन पे इसको ड्रा करना है बच्चे। तो यहाँ पे आपको पता है बच्चे, नंबर लाइन हमारे पास दरमियान में 0 होता है, राइट साइड पे हमारे पास 1 हो गया, ये 2 हो गया, ये 3, ये 4 और ये 5। अब इसको करते हैं -1, -2, -3, -4, -5, यानी कि अप टू सो ऑन ये चलते जाएंगे। ये वाले राइट साइड हमारे पास प्लस वाले नंबर्स होते हैं और लेफ्ट साइड वाले हमारे पास नेगेटिव में होते हैं। तो क्योंकि यहाँ पे हमारे पास प्लस का 4 है, तो यानी कि यहाँ से आपने देखना है, यानी कि कोई भी नंबर है 4 और कौन से हैं, यानी कि x वाले छोटे हैं, तो आपने इनको लेके जाना है, यहाँ से आगे की तरफ मूव कराना है। तो -4 की तरफ आ जाए, यानी कि 4 से शुरू हुए थे -4 तक आपने यहाँ तक रोक नहीं देना, ये आगे चलते जाएंगे, यानी कि इनफिनिट नंबर्स हैं हमारे पास। यानी कि 4 हमारे पास साथ है, 4 से हमारे पास नंबर ऑनलाइन पे शुरू होंगे और चलते जाएंगे लेफ्ट साइड पे, यानी कि 3 हो गया, 2 हो गया, 1 हो गया, 0 हो गया, -1, -2, -3, -4, -5, ये अप टू सो ऑन चलते जाएंगे बच्चे, यानी कि अनलिमिटेड होंगे हमारे पास x के ये सारे के सारे नंबर। तो ये वाली हमारे पास एक क्या बन गई, हमारे पास नंबर लाइन बन गई या रियल लाइन बन गई। उम्मीद है बच्चे पहला जोज आपको अच्छे तरीके से समझ आया होगा। अब दूसरे जोज की तरफ चलते हैं। अच्छा बच्चे, दूसरा जो हमने राइट कर लिया है, इसको समझते हैं। क्या है हमारे पास, माइनस का 9 है, ग्रेटर देन किसके है, हमारे पास -16 है, प्लस का x है, यानी कि ये वाला x क्या है, इन इक्वलिटी कोई भी नंबर है हमारे पास अदम मसावत में, हमने इन x की वैल्यू को यानी कि सोल्यूशन इसका निकालना है। उसके बाद हमने इसको नंबर लाइन पे ज़ाहिर करना है, रियल लाइन पे ज़ाहिर करना है इनको। तो सबसे पहले आप देखें, क्योंकि x की वैल्यू को हमने फाइंड करना है, तो ये -16 है, अगर इसको मैं लेफ्ट साइड की तरफ ले आऊंगा तो ये +16 हो जाएगा, यानी कि -9 +16 ग्रेटर देन किसके हो गया, x के हो गया। ये मैंने वैसे का वैसे ग्रेटर देन वैसे आपको जैसे ऊपर वाले स्टेटमेंट में था, मैंने वैसे का वैसे पुट कर दिया। अब यहाँ पे देखें, 16 में से मैं अगर 9 को निकालता हूँ तो क्या बचता है, +9। अगर इसको मैं इस फॉर्म में भी लिख सकता हूँ, यानी कि x ग्रेटर देन किसके है, x लेस देन किसके है, 7 के है, यानी कि 7 हमारे पास बड़े से बड़ा अदद है। यहाँ पे जो x की वैल्यू है, यानी कि 7 से कम जितने भी हमारे पास नंबर्स होंगे वो क्या होंगे, x के होंगे, यानी कि नामालूम कोई भी अदद है। इसको हमने नंबर लाइन पे अब हम ड्रा करते हैं बच्चे।
تو آپ کو پتہ ہے بچے جیسے ہم نے پہلی بنائی تھی ویسے ہم نے دوسری ریئل لائن بھی اسی طریقے سے بنانی ہے. تو 0 ہو گیا, یہ 1 ہو گیا, 2 3 4 5, اس کے بعد کیا ہو گیا 6 ہو گیا, یہ 7. اب لیفٹ سائڈ کی طرف لے آؤ, -1 -2 -3 -4, یہ -5, یہ -6, یہ -7. تو یہ جہاں تک آپ نے بچے 7 تک نہیں بنانا, ان کو آگے تک لے جانا ہے. تو کیونکہ ہمارے پاس نمبر 7 تک تھا تو میں نے کیا کر دیا 7 تک بنا دیا, کیونکہ اب ہمارے پاس بڑے سے بڑا کیا ہے, ہمارے پاس 7 ہے, 7 ہے, یعنی کہ یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے. اور 7 سے چھوٹے جتنے بھی ہمارے پاس کمز نمبر ہوں گے وہ کس کے ہوں گے بچے, ایکس کے ہوں گے. تو یعنی کہ یہاں سے ہمارے پاس نمبر سٹارٹ ہوں گے, چلتے جائیں گے کہاں تک ہے, ان لمیٹڈ ہے. یعنی کہ 7 سے لے کر 7 سے کم والے جتنے بھی ہمارے پاس نمبرز ہوں گے ان کو ہم نے نمبر لائن پہ, ریئل لائن پہ ہم نے اس کو ڈرا کر دیا. یعنی کہ 7 سے کم ان نون ایکس کے ویلیو جتنے بھی ہوں گے تو وہ ہم نے رائٹ سائڈ پہ لیفٹ سائڈ پہ ہم نے اس کو ڈرا کر لیا. امید ہے بچے دوسرا جز بھی سمجھ آ چکا ہوگا. اب جز نمبر 3 کی طرف چلتے ہیں. اچھا بچے یہاں پہ دیکھیں ہم نے تیسرا جز لکھا ہوا ہے ان ایکویلٹی کا, 3 + 2x گریٹر دین اور ایکول ٹو کس کیا ہے, 3 کے ہے. تو کیونکہ ہم نے x کی ویلیو کو فائنڈ کرنا ہے تو سب سے پہلے کیا کریں گے بچے, اس 3 کو میں رائٹ سائڈ کی طرف لے جاتا ہوں. تو یہ کیا ہو جائے گا 2x گریٹر دین اور ایکول ٹو, یہ یہاں پہ ہمارے پاس کیا ہے پلس کا 3 ہے. تو اگر میں اس کو رائٹ سائڈ کی طرف لے آؤں گا تو یہ کیا ہو جائے گا مائنس کا ہو جائے گا. یعنی کہ یہ اور یہ کینسل ہو جائیں گے تو ہمارے پاس کیا بچ جائے گا, 0 بچ جائے گا. اب آگے دیکھیں کیونکہ x کی ویلیو ہم نے نکالنی ہے تو یہ 2x کے ساتھ ملٹیپلائی ہو رہا ہے. اگر اس کو بھی ایکویلٹی کے میں دوسری طرف لے جاؤں گا تو یہاں پہ ملٹیپلائی ہو رہا ہے تو دوسری طرف کیا ہو جائے گا, ڈیوائڈ ہو جائے گا. تو یہاں پہ دیکھیں ہمارے پاس گریٹر دین اور ایکول ٹو 0/2, یعنی کہ x گریٹر دین اور ایکول ٹو کس کے ہو گیا ہمارے پاس, یعنی کہ 0 کے ہو گیا. یعنی کہ 0 ہمارے پاس یہاں پہ جو عدد ہے آخری ہے اس سے بڑے والے عدد کس سے ہوں گے, x کے ہوں گے. یہاں پہ پچھلے والے جو کویسچن کیے تھے وہ سب کے سب x کی ویلیو کے وہ چھوٹے نمبرز تھے. اب یہاں پہ 0 سے بڑے جتنے بھی عدد ہوں گے وہ ہمارے پاس کون سے ہوں گے, x کی ویلیو کے. اس کو ہم نے کیا کرتے ہیں بچے, نمبر لائن پہ ڈرا کرتے ہیں. تو یہ ہمارے پاس 0 ہوتا ہے, یہاں پہ -1 ہوتا ہے, یہاں پہ -2, یہ -3, یہ -4, اسی طریقے سے +1 +2 +3, یہ پلس کا کیا ہو جائے گا 4 ہو جائے گا. 0 ہمارے پاس چھوٹا ہے یہاں پہ ہے ہمارے پاس, اور 0 سے بڑے یعنی کہ ہم نے رائٹ سائڈ کی طرف جانا ہے. 0 سے بڑے ہمارے پاس جتنے بھی ہمارے پاس نمبرز ہوں گے وہ کس کے ہوں گے بچے, x کے ہوں گے. تو 0 سے ہم نے رائٹ سائڈ کی طرف ایرو کا نشان لگا دیا تو یہ ہمارے پاس اس کا جز حل ہو گیا. امید ہے بچے تیسرا جز بھی سمجھ آ چکا ہوگا. اب جز نمبر 4 کی طرف چلتے ہیں. اچھا بچے جز نمبر 4 کو ہم نے رائٹ کر لیا ہے تو سب سے پہلے اس کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. 6 × x + 10 لیس دین اور ایکول ٹو کس کے ہے ہمارے پاس 0 کے ہے. x کی ویلیو کو فائنڈ کرتے ہیں تو یعنی کہ یہ والا جو 6 ہے x کے ساتھ بھی ملٹیپلائی ہو رہا ہے اور یہ والا 6 ہے 10 کے ساتھ بھی ہمارے پاس ملٹیپلائی ہو رہا ہے. تو سب سے پہلے اس کو ملٹیپلائی کرتے ہیں. 6 پلس یہ کیا ہو جائے گا 60 ہو جائے گا, لیس دین اور ایکول ٹو کس کے ہو گیا 0 کے ہو گیا. اب یہاں پہ 60 ہمارے پاس پلس کا ہے, دوسری طرف لے جاؤں گا تو یہ کیا ہو جائے گا مائنس کا ہو جائے گا. -60 پلس کا 0 ایک ہی بات ہے, وہی مائنس کا یعنی کہ 60 ہی لکھ لیں. اگر 0 کے ساتھ کوئی بھی رقم آپ جمع یا نفی کریں ہمارے پاس وہی رقم نکلتی ہے. اچھا جی -60 ہو گیا. اب یہاں پہ دیکھیں x ہمارے پاس پلس میں ہے, x ملٹیپلائی ہو رہا ہے 6 کے ساتھ. جب اس کو ان ایکویلٹی کے دوسری طرف لے جاؤں گا تو یہ کیا ہو جائے گا ڈیوائڈ ہو جائے گا. تو یعنی کہ x لیس دین اور ایکول ٹو کس کے ہو گیا -60/6. 6 یہ کیا ہو گیا 10 60, x لیس دین اور ایکول ٹو کس کے ہو گیا -10 کے. امید ہے بچے بات سمجھ آ چکی ہوگی. تو یعنی کہ ہمارے پاس -10 ہے گریٹر دین ہے, یعنی کہ -10 بڑا ہے کس سے x سے, یعنی کہ -10 سے چھوٹی رقمیں ہمارے پاس مائنس والی جتنی بھی ہوں گی تو وہ ہمارے پاس x والی ہوں گی. اس کو ہم نے کیا کرنا ہے بچے, یعنی کہ نمبر لائن پہ ڈرا کرنا ہے. تو سب سے پہلے کیونکہ 10 ہے بڑا ہے تو میں اس کو فرق دے دیتا ہوں 2 کے ریئل لائن پہ.
تو یہ 0 ہو گیا، یہ 2 ہو گیا، یہ 4، یہ 6، یہ 8، یہ 10، یہ 12۔ اب لیفٹ سائڈ کی طرف -2، -4، -6، -8، -10 اور مائنس کا کیا ہو گیا 12 ہو گیا۔ اب یہاں پہ وہ کیا کہہ رہا ہے بچے ہمارے پاس، اس سے 2-4 ان سے آگے بڑھا دیتا ہوں میں تاکہ واضح طور پر سمجھ آ جائے۔ -14، یہ مائنس کا کیا ہو گیا 16 ہو گیا۔ یہاں پہ بڑے سے بڑا کیا ہے -10 ہے، تو یہ والا ہنسا یہاں پہ -10 ہو گیا۔ اب -10 سے یہ کیا ہے بڑا ہے نا، گریٹر دین اور ایکول ہے، یعنی کہ -10 سے چھوٹے والے کون سے ہوں گے، یعنی کہ ہم نے لیفٹ سائڈ کی طرف موو کرنا ہے، یعنی کہ جتنے بھی ہمارے پاس لیفٹ سائڈ پہ -10 سے آگے -12 ہو گیا، -14 ہو گیا، -16 ہو گیا، جتنے بھی نمبر ہوں گے ریئل لائن پہ وہ کیا ہوں گے x کی ویلیو ہوں گے۔ امید ہے بچے چوتھا جز بھی آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا۔ اب نیکسٹ جز کی طرف چلتے ہیں۔ اچھا بچے جز نمبر 5 کو ہم نے پٹ کر دیا ہے، تو یہ والا جز جو ہے نا وہ باقی سب سے ڈیفرنٹ ہے، یعنی کہ جہاں پہ ہمارے پاس اس نے کسر والی فارم دی ہوئی ہے۔ تو سب سے پہلے اس کسر والی فارم کو ہم ریموو کریں گے، ختم کریں گے، ان کے ڈینومینیٹر کا ایلسیم لیں گے، پھر اس کے بعد سٹیپ بائی سٹیپ حل کریں گے۔ تو سب سے پہلے کیا ہے اسٹیٹمنٹ میں 5/3x ہے، مائنس کا 3/4x، سوری x نہیں ہے 3/4 ہے، لیس دین مائنس کا 1/12 ہے۔ تو سب سے پہلے ان کا اگر ہم یعنی کہ ایلسیم کا ڈینومینیٹر کا ہم نے اگر ایلسیم لیتے ہیں تو وہ ہمارے پاس کیا ہو جائے گا 12 آئے گا۔ تو ہم نے کیا کریں گے بچے، تینوں کے ساتھ ہم 12 کو ملٹیپلائی کریں گے، یعنی کہ اس کے ساتھ علیحدہ 12 کو ملٹیپلائی کروں گا، اس کے ساتھ علیحدہ اور اس کے ساتھ علیحدہ۔ تو آپ نے یہاں پہ کیا لکھنا ہے ملٹیپلائنگ بائی 12 بوتھ سائڈز، یعنی کہ ان ایکوالٹی کے لیفٹ سائڈ پہ بھی ہم نے 12 کے ساتھ ملٹیپلائی کرنا ہے اور رائٹ سائڈ پہ بھی ہم نے 12 کے ساتھ ملٹیپلائی کرنا ہے بوتھ سائڈز۔ امید ہے بچے بات سمجھ آ رہی ہوگی۔ تو اب کیا کریں 12 ملٹیپلائی 5/3x مائنس 3/4 ملٹیپلائی 12 لیس دین لگا لو 1/12 ملٹیپلائی 12۔ تو سب کے ساتھ میں نے علیحدہ 12 کو ملٹیپلائی کر دیا ہے۔ تو بچے آپ سمجھیں گے، میں نے آپ کو پہلے سٹارٹ میں بتایا ہے کہ ان سب کا جو ڈینومینیٹر ہے، ڈینومینیٹر کا آپ نے ایلسیم لینا ہے، وہ کیا آئے گا ہمارے پاس یعنی کہ 12۔ تو اسی 12 کو آپ نے تینوں رقم کے ساتھ آپ نے ملٹیپلائی کر لینا ہے، یعنی کہ جو بھی ہمارے پاس کسر فارم میں دی ہوئی ہے 3 × 3 3 4 12 4 × 4 4 3 12 12 × 12 12 گیا 12 کے ساتھ۔ اب ان کو ملٹیپلائی کریں 5 ملٹیپلائی 4 4 5 20 ہو جاتا ہے نا، مائنس 3 کو 3 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں 9 آتا ہے، لیس دین اس کے بعد یہاں پہ مائنس کا 1 ہو گیا۔ امید ہے بچے یہاں تک بات کلیئر ہو گئی ہوگی۔ اب آگے چلتے ہیں، یہ ہمارے پاس 9 کیا ہے مائنس کا ہے، اس کو ان ایکوالٹی کے دوسری طرف لے جاؤں گا تو یہ پلس کا ہو جائے گا، 20x ان ایکوالٹی پلس کا 9 مائنس کا 1، 20x گریٹر دین اور ایکول ٹو کیا ہو جائے گا 8 ہو جائے گا۔ 9 میں سے 1 گیا 8 بچتا ہے نا۔ اب یہاں پہ 20 ہمارے پاس کیا ہے ملٹیپلائی ہو رہا ہے، تو اس کو مساوات کے میں دوسری طرف مساوات نہیں ہے ان ایکوالٹی کے دوسری طرف لے جاؤں گا تو یہ ڈیوائیڈ ہو جائے گا۔ یہ سمپل بچے رول آپ کو پتہ ہوں گے بچے، 8/20 ہے، یہ شارٹ فارم تھوڑی ہو سکتی ہے، ان کی 2 پہ کرتا ہوں ان کو میں، 2 4 8 2 5 10، دوبارہ یہ ہو سکتے ہیں 2 پہ، 2 1 2 2 4 2 5 10، یعنی کہ x لیس دین اوور 2 کس کے ہو گیا 5 کے، یعنی کہ ہمارے پاس x لیس دین کس کے ہے 2/5 کے ہے، یعنی کہ یہ بھی ہمارے پاس کسر والی فارم نکل آئے۔ اگر ہم اس کو یعنی کہ اپنے لفظوں میں اگر ہم اس کو تقسیم کریں تو 0.4 سم تھنگ اسی طرح کچھ بچتا ہے، یعنی کہ 0 والا ہمارے پاس ریئل لائن پہ سٹارٹ ہوگا، تو اس کو ہم نے ریئل لائن پہ ہم نے ڈرا کرنا ہے۔ تو یہاں پہ ہمارے پاس 0 ہوتا ہے، یہ -1 یہ -2 یہ -3 اور یہاں پہ 1 ہوتا ہے، یہ 2 یہ 3 اپ ٹو سو یہ چلتے جاتے ہیں، ریئل لائن کی بات کر رہا ہوں میں۔ اب یہاں پہ دیکھیں 2/5 ہے، اگر اس کو میں تقسیم کروں تو 0. سم تھنگ کچھ بچتا ہے، یعنی کہ 0 سے آگے یہاں پہ اگر ہم سمجھ لیتے ہیں کہ 2.5 ہمارے پاس اس پوائنٹ پہ بنتا ہے،
तो बड़ा कौन सा है हमारे पास, 2/5 है ना हमारे पास। अब यहाँ पे देखें 2/5 है हमारे पास बड़ा, इससे कम यानी कि x लेस देन है ना, इससे कम वाले जितने भी होंगे वो क्या होंगे, x के नंबर्स होंगे। यानी कि यहाँ से स्टार्ट करना है आपने, लेके जाना है किसकी तरफ, माइनस की तरफ। और कहाँ तक ले जाना है ये मैंने आपको स्टार्ट से बताया है कि ये अनलिमिटेड है, यानी कि इनकी कोई लिमिट मौजूद नहीं है, ये अप टू 1 चलते जाएंगे। यानी कि 0 से 0 कुछ समथिंग यानी कि 2.5 से स्टार्ट करेंगे और माइनस वाले जितने नंबर्स होंगे वो क्या होंगे, x के होंगे। उम्मीद है बच्चे पांचवा जोज भी आपको अच्छे तरीके से समझ आया होगा। अब छठे जोज की तरफ चलते हैं। अच्छा बच्चे, जोज नंबर 6 इस यानी कि क्वेश्चन नंबर का 2 का हमारे पास लास्ट जोज है, तो इसको मैंने स्टेटमेंट इसकी मैंने लिख दी है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। 1/4x माइनस 1/2 लेस देन और इक्वल टू किसके है, -1 प्लस 1/2x है। यानी कि जोज नंबर 5 की तरह इस वाले क्वेश्चन में भी कसर उसने दी हुई है, तो आपने घबराना नहीं है। सबसे पहले इन सब का डिनोमिनेटर का आपने एलसीएम ले लेना है। वो सिंपल यहाँ पे वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि इसका 4 आएगा, तो यहाँ पे आपने क्या करना है, सबको आपने 4 के साथ मल्टीप्लाई कर लेना है। तो यहाँ पे आप लिख दें बच्चे मल्टीप्लाइंग बाय 4 ऑन बोथ साइड्स। तो यानी कि 4 मल्टीप्लाई 1/4x हो जाएगा। इसी तरीके से माइनस का 1/2 मल्टीप्लाई बाय 4 हो जाएगा, माइनस का 1 मल्टीप्लाई बाय 4, इसी तरीके से प्लस का 1/2 मल्टीप्लाई यहाँ पे 1/2x है मल्टीप्लाई बाय ये भी हमारे पास क्या हो गया, 4 हो गया। उम्मीद है बच्चे बात समझ आ गई होगी। अब यहाँ पे इनको कैंसिल करने की कोशिश करते हैं। ये 4 गया, 4 के साथ 2 दूने 4 हो गया, ये 4 एकम 4 हो गया, 2 एकम 2, 2 दूने ये क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा। अब यानी कि यहाँ पे सिर्फ हमारे पास x बच जाएगा, यहाँ पे सिर्फ 2 बच जाएगा, लेस देन और इक्वल होगा, ये 4 एकम 4 माइनस का 4 हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, सिर्फ प्लस का 2x। उम्मीद है बच्चे बात समझ आ चुकी होगी। अब नेक्स्ट चलते हैं, आगे चलते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास देखें, ये भी हमारे पास 2x है, ये भी हमारे पास क्या है, x है। तो मैं क्या करता हूँ बच्चे, इसको इधर ले आता हूँ, ये वाले x फॉर्म को दूसरी तरफ ले जाता हूँ मैं। तो ये क्या हो जाएगा, यानी कि ये माइनस का 2, ये हमारे पास इनइक्वालिटी के दूसरी तरफ आ जाएगा, प्लस का 4 हो जाएगा, लेस देन और ग्रेटर देन और इक्वल टू किसके हो जाएगा, 2x। ये इसको मैंने दूसरी तरफ ले गया, ये क्या हो जाएगा हमारे पास, 2x माइनस x हो गया। अब यहाँ पे आगे देखें, यहाँ पे दोबारा आपको मैं रिपीट कर देता हूँ बच्चे, ये वाला x को मैंने इनइक्वालिटी के दूसरी तरफ ले गया, जहाँ पे प्लस का था माइनस का हो गया, और ये जो है ना माइनस का 4 जो है ना इनइक्वालिटी के लेफ्ट साइड की तरफ ले आया, जहाँ पे हमारे पास माइनस में था इधर आया प्लस में हो गया। बाकी ये इनइक्वालिटी वैसे की वैसे मैंने पुट कर दिया है। अब यहाँ पे 4 में से 2 गया, 2 बच गया, इनइक्वालिटी के 2x में से x को निकाल दिया तो क्या बच गया, x। यानी कि इसको मैंने सीधा तरीके से लिख दिया, x ग्रेटर देन और इक्वल टू किसके हो गया, 2 के हो गया। यानी कि 2 हमारे पास एक छोटा है और हमारे पास बड़े किसके अरकान है, x के हैं। यानी कि 2 से आगे बड़े वाले यानी कि प्लस वाले जितने भी अरकान होंगे वो क्या होंगे, x के होंगे। अब इसको नंबर लाइन पे पुट कर दें बच्चे, ये 0 हो गया, -1 -2 -3 ये -4, इधर का 1 हो गया, ये 2 ये 3 ये 4, क्योंकि यहाँ पे वो क्या कर रहा है, 2 से शुरू कर रहा है ना, 2 से क्या है, छोटा है, x वाले कौन से अरकान है, बड़े हैं, यानी कि 2 से बड़े वाले, यहाँ से 2 से बड़े वाले जितने भी हमारे पास अरकान होंगे वो कौन से होंगे, x वाली वैल्यूज के होंगे, यानी कि x वाले सारे नंबर्स किसके होंगे, जहाँ पे इनइक्वालिटी में शामिल होंगे। उम्मीद है बच्चे बात समझ आ गई होगी, और ये वाला पूरा का पूरा क्वेश्चन जो मैंने एक एक जो हल कराया है वो भी समझ आ चुका होगा। अगर आपको बच्चे हमारी वीडियो पसंद आती हैं, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुँचती रहें। तो नई वीडियोस का इंतज़ार कीजिए। अल्लाह हाफिज़।